बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जनवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे वफाकी वजीर अली जैदी ने मुराद अली शाह की छितरोल कर दी और मुराद अली शाह की वजीर आजम से जो शिकायतें लेकर गए हैं उसकी क्या तफसील है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और हम बात करेंगे इसके अलावा फॉरेन फंडिंग केस कैसे कप्तान जीत गया, इसकी तफसील भी आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कप्तान कैसे जो है वो फॉरेन फंडिंग केस जीत चुका है। इसकी तफसील मैं आपके सामने रख देता हूं कि फॉरेन फंडिंग केस जिसको अपोजिशन ने, पीडीएम ने, मौलाना फजल रहमान ने, मरियम नवाज ने, बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी तहरीक का हिस्सा बनाने की कोशिश की और साथ ही साथ अपनी जो सियासत है, अपनी पीडीएम के बयानिए में जान डालने के लिए, अपने सियासी मकसद के लिए इसको इस्तेमाल करने की कोशिश की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ, और ये तासुर देने की कोशिश की कि पीटीआई जवाब दाखिल नहीं करा रही ईसीपी में, इलेक्शन कमीशन में जो फॉरेन फंडिंग केस है पीटीआई का। लेकिन हुआ इनको जो एहतजाज उल्टा पड़ा और इलेक्शन कमीशन ने जो है वो इनसे जवाब तलबी ना सिर्फ शुरू कर दी बल्कि साथ ही साथ इनको नोटिस भी जारी हो गए कि आपने अपना तो हिसाब दिया नहीं है, आप लेने चले हैं औरों से हिसाब। असल मसला तो है ही आपका कि आपने जो है वो कैसे, किस किस मुल्क से, किस किस अहम शख्सियत से, नवाज शरीफ ने, फजल रहमान ने पैसे लिए, उसकी डिटेल भी हमारे सामने माजी में आ चुकी। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं आज जो कप्तान का बड़ा फैसला और इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो जीत हुई है उसमें यह है कि फॉरेन फंडिंग की समाअत अब जो है वो ओपन होगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये फैसला आना यकीनन एक ऐसा खुशाइंद अमल है कि इसको जितना भी सराहा जाए वो कम है। और साथ ही साथ स्क्रूटनी कमेटी की जो समाअत है जिसमें फ्रीकैन है, बाकी पार्टीज हैं, मैं आपको बता दूं कि उसकी समाअत ओपन नहीं होगी बल्कि उसका वैसे ही समाअत चलेगी जैसे नॉर्मल चल रही थी। और उसके बाद जब स्क्रूटनाइज होने के बाद, स्क्रूटनी कमेटी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद जब समाअत फॉरेन फंडिंग के हवाले से इलेक्शन कमीशन में चलेगी तो उस समाअत को न सिर्फ ओपन किया जाएगा बल्कि सब लोग उसको अपने सामने साफ शफाफ देख सकेंगे। मेरे ख्याल में अब जो है वो पीडीएम के, अपोजिशन के, नून लीग, फजल रहमान का इस हवाले से सरदर्द अगेन शुरू हो गया है और जो सूरत हाल आगे आने जा रही है वो यकीनन इनके लिए तबाहकुन है। अब हम आ जाते हैं आज की मेन खबर की जानिब और वो है वफाकी वजीर अली जैदी ने कैसे मुराद अली शाह की चित्रोल कर दी। मुराद अली शाह वजीर आला सिंध जो कि कठपुतली हैं, उनकी जो तारे हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी हिलाते रहते हैं और वो खुद से शायद वो असल में तरीकाकार ही ये होता है कि ये लोग रखते हैं डमी वजीर आला, ऐसा वजीर आला जो इनकी जो है वो बात माने और किसी और तरफ ना जाए बल्कि वो मामलात को जो है वो इन्हीं के तौर पर चलाता रहे। वो खुद से तो बिल्कुल ही नल एंड वॉइड होता है। बस ये सूरत हाल होती है कि पीछे से जो इंस्ट्रक्शन मिल गई वही इन्होंने करना है, जो ठेका मंजूरी की इनको कॉल आ जाती है वही ठेका मंजूरी हो जाती है और जिसकी कॉल नहीं आती वो उसको नहीं करते। ये इनकी सूरत हाल है। और मेरे ख्याल में अली जैदी की और जराए का भी ये कहना है कि अली जैदी के जो इनकी मुराद अली शाह की जो चित्रोल की है, खास तौर पर उसकी ग्राउंड, उसकी बेसिस जो सामने आई है वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि वजीर आला इंतजामी मामलात में, एक तो यह है कि वजीर आला इंतजामी मामलात में सबसे बड़ी रुकावट है और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह इस हवाले से हमेशा रुकावट डालते रहते हैं। मेरे ख्याल में उनका कसूर ही नहीं है, असल बात है आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी की। जो लोग इनको हैंडल कर रहे हैं, पीछे से जो इंस्ट्रक्शन देते हैं, उन्हीं का कसूर होना चाहिए ना। मुराद अली शाह का क्या कसूर है कि वो अगर उन्होंने एक ठेके को मंजूरी कर दी या इस तरह की सिचुएशन पैदा हो गई। दूसरा अहम बेसिस जो ग्राउंड्स हैं अली जैदी के झगड़े की मुराद अली शाह से वो ये है कि गुफ्तगू के आदाब से नाबलद, ये अली जैदी का जवाब है। एक खत वजीर आजम इमरान खान को लिखा गया मुराद अली शाह की जानिब से और उस खत में ये शिकायतें और अंबार लगाए गए कि वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की जो मीटिंग थी और इसके अलावा बाकी जो मीटिंग्स हैं जिसमें अली जैदी साहब जो है वो अक्सर हिस्सा बनते रहते हैं, तो उसमें उन्होंने बदतमीजी की है और कुछ ऐसी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जिसकी शिकायत की खत में। तो अली जैदी ने न सिर्फ जवाबी खत भी अरसाल कर दिया बल्कि साथ साथ वो बेसिस बता दी कि किस वजह से ये तनाजा जो है वो पैदा हुआ है
اور کیوں جو ہے وہ مراد علی شاہ کو اتنی تکلیف ہے. دوسرا اہم پوائنٹ جو میں آپ کو بتا رہا تھا گفتگو کے آداب سے ریلیٹڈ تھا، اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اختیارات کی جو نچلے لیول پر منتقلی ہے اس کی راہ میں ایک رکاوٹ بھی مراد علی شاہ ہے. میں تو اگین وہی کہوں گا کہ اس میں بھی مراد علی شاہ کا کیا قصور ہے. سائیں سرکار بیچاری جو ہے وہ کر ہی کیا سکتی ہے، اور خاص طور پر جو ڈیلیگیشن آف پاور ہے جس کو کے پی کے میں امپلیمنٹ کیا گیا اور بلدیاتی الیکشن میں جو ہے اس کو نیچے کے لیول پر لے کر جایا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ پنجاب بھی اس کی روش پر چلتا ہوا. اب انہوں نے سپٹمبر میں جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن کا اعلان کر رکھا ہے، اور یہ لوگ بھی ڈیلیگیشن آف پاورز اور پاورز کو نیچے کے لیول پر، ولیج لیول پر، کونسل لیول پر لے کر جانا چاہتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ سندھ سرکار ہے کہ وہ ستو پی کے بھنگ پی کے بیٹھی ہوئی ہے، وہ اس بارے میں سوچتی نہیں ہے. وہ اسے نہیں پتہ ہے اگر ہم جو ہے وہ نیچے کے لیول پر پاور کو جو ہے وہ منتقل کر دیں گے، اختیارات کو منتقل کر دیں گے، تو پھر ہمارے ہاتھ میں کیا رہے گا. ہم جو اسمبلیوں میں لاکھوں کروڑوں روپے لگا کے آ جاتے ہیں تو پھر کیا رہے گا. یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کی جو ہے وہ، اور یہی علی زیدی نے اسی کی طرف اشارہ کیا کہ اختیارات کی جو منتقلی ہے اس میں سب سے بڑی رکاوٹ مراد علی شاہ ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ اختلاف پیدا ہوئے، اور ویسٹ مینجمنٹ سے ریلیٹڈ کراچی کچرے کا گڑھ بن گیا تھا. ایک صورتحال ایسی پیدا ہو گئی تھی کہ ہر جگہ جگہ جو ہے وہ بڑے بڑے نالے، ہر ایک بندہ آج کل میڈیا، سوشل میڈیا کے ذریعے، اور جو لوگ کراچی سے وابستہ ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کیسے صورتحال ہے. جیسے لاہور میں بھی ہم نے پچھلے دنوں میں دیکھا کہ وہاں پہ بھی کچرے کے ڈھیر ہمیں نظر آئے. اسی طرح کراچی میں ایک ویسٹ مینجمنٹ کا ایک بہت بڑا مسئلہ رہا ہے، اور وہاں پہ آباد کاری سے ریلیٹڈ مسائل بھی، کیونکہ بڑا شہر ہے تو اس طرح کے جو ایشوز تھے ان کو مراد علی شاہ جو ہے وہ ہینڈل نہیں کر پا رہے تھے. اس سے ریلیٹڈ جو معاملات تھے اس کو حل کرنے کے حوالے سے جو چیزیں کی جاتی تھیں اس میں بھی رکاوٹ بن جاتے تھے، اور وہ کہتے تھے یہ فنڈ جو کراچی پہ لگنا ہے اس کو جا کے کہیں اندرون سندھ ہم لگا دیتے ہیں. اور اندرون سندھ بھی لگنا کہاں ہوتا تھا، اندرون سندھ بھی یہ لوگ جو ہے وہ اپنے پرپز کے لیے استعمال کرتے ہیں، اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جتنے بھی فنڈز ہیں ان کی ریلیز ہوتی ہیں. اگر کیونکہ آئے دن ایسے کیسے سامنے آتے ہیں کہ جو بھی فنڈ ہوا ہے، جو بھی ٹھیکہ ہوا ہے، انہوں نے اپنی کمپنی کسی کو دے دیا، تو اس کے بعد سچویشن ایسی پیدا ہو گئی کہ اس کا کیس جو ہے وہ عدالتوں میں پہنچ جاتا ہے. کرپشن کے کیسز جیسے ہم نے دیکھے، جیسے مسٹر 10% آصف علی زرداری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہر ٹھیکے میں سے پہلے کہتے ہیں کہ اتنے % میرا تو رکھ دیں، تو باقی معاملات آپ بعد میں طے کر لیجئے گا. یہی صورتحال جو ہے وہ مراد علی شاہ لے کے چل رہے تھے. علی زیدی سے اب یہ اختلاف ہوا. علی زیدی ہیں سیدھے ساتھ آدمی، انہوں نے جو ہے وہ اسٹریٹ فارورڈ باتیں کہہ دی میٹنگز میں، اور انہوں نے مراد علی شاہ کو غصہ آ گیا، انہوں نے شکایتوں کا ایک لمبا خط لکھا وزیر اعظم عمران خان کو اور کہا کہ یہ جو ہے وہ مجھ سے بدتمیزی اور تکبر غرور. بھائی اس میں تکبر غرور کی کیا بات ہے؟ جو سچویشن ہے وہ اگر آپ کو آئینہ دکھا رہے ہیں، آپ اس کو پازیٹیو لیں، اس تنقید کو آپ جو ہے وہ پازیٹیو لینے کی کوشش کریں اور مثبت طریقے سے ان چیزوں کو حل کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ آپ جو ہے وہ اس کی شکایتوں کا ایک خط لکھ دیں اور منتیں ترلیں کرنا شروع کر دیں کہ وزیر اعظم عمران خان جو ہے وہ علی زیدی کو کچھ کہیں. میرے خیال میں یہ صورتحال جو سامنے آئے گی جب تک اس حوالے سے، کیونکہ جوابی خط بھی اب جو ہے وہ ارسال ہو چکا ہے، تو جو صورتحال سچویشن کلیئر ہو جائے گی کہ کس کا قصور ہے اور کس کا نہیں ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.